मतलब पाकिस्तान समझता ही नहीं है कि उसकी क्या सिग्निफिकेंस है। साउथ कोरिया के एम्बेसडर को इंडियन सरकार ने समन किया, साउथ कोरिया के एम्बेसडर को। अब आप मुझे ये बताएं कि, और इसलिए समन किया कि भाई आपका जो पाकिस्तान में जो एक सेंटर है उसने इंडियन जो ऑक्युपाइड कश्मीर है उसके बारे में स्टेटमेंट क्यों जारी की। अच्छा, अब मुझे ये बताएं, और ये इतनी बड़ी बात है कि मेरा ख्याल है कि किस तरह एक प्राइवेट कंपनी होगी शायद, जिसके कुछ करने के ऊपर इंडियन गवर्नमेंट हरकत में आ गई और साउथ कोरियन एम्बेसडर को बुला लिया। अब इसकी जरा सिग्निफिकेंस और इस चीज़ पे बात करें। पहली बात तो ये है कि जो इंडियन पॉपुलेशन है, अवाम जो है, जो लोग हैं, वो इतनी टफ लाइन ले रहे हैं कश्मीर के ऊपर, और वो समझ चुके हैं कि उनका जो पॉलिटिकल, फाइनेंशियल कैपिटल और जो सोसाइटी है वो इतनी इम्पोर्टेंट हो चुकी है कि वो जब जिसको दिल करे वो रोक सकते हैं, जिसके मर्जी वो क्वेश्चन मार्क कहते हैं ना, सवालिया निशान वो लगा सकते हैं। अच्छा, अब देखिए कि अब हुंडई पे मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई, बट दैट वाज अ डिफरेंट सिनेरियो। और दूसरी बात ये है कि पाकिस्तानी सरकार जो है ये तो प्राइवेट कंपनीज को कहती है कि जी, या पाकिस्तानी गवर्नमेंट या पाकिस्तानी, या शायद जो प्राइवेट कंपनीज खुद तो ये कहते हैं कि जनाब कश्मीर के ऊपर बोलें, लेकिन अगर इंडियन सरकार ने इस तरह का एक्ट लिया तो पाकिस्तानी बोल क्यों नहीं रहे। अच्छा, इंडियन जो पब्लिक थी उन्होंने सोशल मीडिया पे रिएक्शन दिया, सोशल मीडिया पे रिएक्शन के बाद वो बोले, उसको फौरन हुंडई इंडिया को स्टेप बैक करना पड़ गया, क्लैरिफिकेशन जारी करनी पड़ गई, इवन सोल तक प्रॉब्लम क्रिएट हो गए। और उसको फिर क्या किया कि इंडियन मीडिया ने पिक किया, इंडियन मीडिया से वो बात इंडियन सरकार तक आ गई, और इंडियन सरकार ने ये सोचा कि ये बहुत अच्छा मौका है कि अपनी आवाम जिसने कश्मीर के हवाले से एक इंडिविजुअल स्टेप लिया है, हम उसको बकअप करें, सपोर्ट करें। अच्छा, उधर से आप पाकिस्तान को देखें, पहली बात तो यह है कि पाकिस्तान की सरकार जो है वो जो करते हैं, मैं तो वैसे फ्रेंकली स्पीकिंग इन बिजनेसेस को मैं चाहता हूँ कि एपॉलिटिकल रहें। जो कारोबार है उसको एपॉलिटिकल रहना चाहिए, कारोबार को इन चीज़ों में नहीं आना चाहिए, क्योंकि आपका अपना पॉलिटिकल कैपिटल जब इस तरह का हो कि आप इस तरह की सिचुएशन में हो तो बड़ा मुश्किल होता है। तो कारोबारों को ये चाहिए कि वो क्या उसे बोलते हैं, एपॉलिटिकल रहे। लेकिन अगर वो एपॉलिटिकल नहीं भी रहे, उन्होंने आपको सपोर्ट कर भी दिया कश्मीर के ऊपर, तो पाकिस्तान की सरकार इस पर क्यों जवाब नहीं दे रही। पाकिस्तान की आवाम जो है उसकी तरफ से कोई रिएक्शन नहीं आया कि भाई एक कंपनी को उन्होंने पकड़ के उधाड़ पुछाड़ कर दिया है। लेकिन फिर हम बात करते हैं जी कि इंडिया बहुत बड़ी फाइनेंशियल डेस्टिनेशन है, ग्लोबल फाइनेंशियल डेस्टिनेशन है, दुनिया सारी वहाँ पे आ रही है, तो इस वजह से इंडिया के में वो लोग कर रहे हैं, वो प्रेशर डाल रहे हैं प्राइवेट कंपनीज के ऊपर, तो वो तो कामयाब हो गए। उन्होंने तो पकड़ के सारी प्राइवेट कंपनीज के ऊपर सवालिया निशान लगा दिया, और ना क्या तो उसी उन बोल के वो हौसला आप बोले तो सही कश्मीर के ऊपर, एंड देन वी विल सी कि आप क्या करते हैं और क्या नहीं करते। सो मुझे ऐसे लगता है, व्हाट आई बिलीव हियर इज कि इंडियन अवाम का बात करना, इंडियन मीडिया का उसको पिकअप करना, हुंडई का बैक ट्रैक करना, फिर इंडियन स्टेट का असर्ट करना, ये तो हमें एक सीक्वेंस और एक चैनल बिल्कुल नज़र आ रहा है। लेकिन पाकिस्तान की साइलेंस की समझ नहीं आ रही। मैं ये नहीं कह रहा, मैंने पहले कहा है कि बिजनेसेस को एपॉलिटिकल रहे, उनको इन चीज़ों में नहीं आना चाहिए कि कौन क्या कर रहा है, कारोबार जो है वो उनको इन चीज़ों से दूर रहना चाहिए, उनको सिर्फ बिजनेस करना चाहिए। क्योंकि ये जो बिजनेसेस जब इस तरह की चीज़ों में आते हैं तो फिर उसका नुकसान ये होता है कि वो, अब देखें ना, एक कंट्रोवर्सी में ब्रांड जनरेट हो गया। अब वो अब या तो फिर हो कि आपका पॉलिटिकल, डिप्लोमेटिक, फाइनेंशियल कैपिटल इतना ज़्यादा हो, हुंडई आपसे इतनी डरती हो कि अगर पाकिस्तान की मार्केट में मैन्युफैक्चरिंग हमने बंद की तो हमारे लिए मसाइल पैदा होंगे। जब ये चीज़ भी नहीं है, क्योंकि हम तो कंपनीज़ को ले रहे हैं कि पकड़ के लेके पाकिस्तान आ रहे हैं कि आओ इधर मैन्युफैक्चर करो और यहाँ पे लोगों को रोज़गार दो, लोगों को नौकरी दो, लोगों को इंगेज करो, और उधर जो है वो तो हम किस तरह कह सकते हैं उनको कि वो इस तरह की चीज़ जो है वो ना करें। तो मुझे ऐसे लगता है कि ओवर द पीरियड ऑफ टाइम इंडिया ने अपने आप को तो असर्ट किया ही किया है, लेकिन पाकिस्तान की खामोशी ने बहुत सारे लोगों को परेशान किया है। मैं यहाँ पे एक स्कॉलर से मिला अभी थोड़ी देर पहले, तो मेरी उनसे इस हवाले से बात हुई। मैंने कहा जी ये क्या चल रहा है और ये क्या हो रहा है। पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी के हवाले हम बात कर रहे थे, एक ओवरऑल जनरल ओवरव्यू पाकिस्तान के हवाले से हम बात कर रहे थे। तो वो बेसिकली उन्होंने मुझे चीज़ कही, वो यही कही, उन्होंने कहा बेसिकली लोग, हमारी सरकार जो है वो ओनरशिप नहीं लेती।
اور ہماری ہاف ہارٹیڈ اٹیمپٹس ہوتی ہیں. ہم تھوڑی دیر کے لیے کشمیر کے مسئلے کو یا کسی چیز کو پک اپ کریں گے, پھر ہم چھوڑ دیں گے, پھر پک اپ کریں گے, پھر چھوڑ دیں گے, اٹھائیں گے نیچے پھینک دیں گے, اٹھائیں گے نیچے پھینک دیں گے, اور پرواہ نہیں کریں گے کہ کیا ہے کیا نہیں ہے. اور جس طرح ہماری جو حکومتیں ہیں ان کے جو پولیٹیکل پرپسز ہوتے ہیں وہ سالو ہو جاتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ کشمیر کا مسئلہ جب مرضی اٹھا لو, جب مرضی نیچے گرا دو. مثال کے طور پہ جب برہان وانی کی شہادت ہوئی تو اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کیا ہوا کہ پرائم منسٹر عمران خان, نواز شریف صاحب کے اس وقت, انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم پوری دنیا میں اپنے ایمبیسڈریز بھیجیں گے. اچھا وہ ون ٹائم گئے, لوگوں کو بتایا کشمیر کے والے سے کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا, اور پھر اس کا جو رسپانس کیا ملا کیا نہ ملا وہ ہمیں پتہ ہے. پرابلم کیا ہے, میں جو آپ کو ایک بڑی اہم بات بتاؤں جو ساری اس بات کا کرکس ہے دوستو, پولیٹیکل سوسائٹیل اور کیپٹل جو تھا وہ انجوائے کر بیٹھے ہم نے عوام سے بھی نچوڑ کر لیا ہے, عوام سے بھی تقریریں کرا لی ہیں, عوام کو بھی ہم نے لگا دیا ہے, ہر جو ہے نا ان سے بھی جو کچھ ہم کرا سکتے تھے وہ کرا لیا ہوا. اور اب ہم سمجھتے ہیں کہ نہیں پائیں, اب عوام بھی تھک گئی ہے. وہ کہتی ہے یار اس مسئلے کا حل تو ہونا کوئی نہیں ہے. اب تو لوگوں نے مذاق بنا لیا ہے نا, اب تو لوگوں نے مذاق بنا لیا ہے کہ آپ دکانوں پہ جائیں وہاں پہ لکھا ہوتا ہے کشمیر کی آزادی تک جو ادھار بند ہے. مطلب یہ کہ نہ کشمیر آزاد ہونا ہے نہ ادھار بند ہو, نہ آپ ہمارے سے کو ادھار لیں یا اس طرح کی چیزیں کریں. تو یہ ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے کہ کس طرح انڈین سوسائٹی, انڈین اسٹیٹ, انڈین گورنمنٹ, انڈین ادارے, سوشل میڈیا, مین اسٹریم میڈیا, وہ کس طرح وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں اور وہ جو ایک گول ہوتا ہے ان کا اس گول کو فالو کرتے ہیں. ہمارا کیا ہوتا ہے کہ ہم لوگوں نے اپنی سوسائٹی کو, لوگوں کو جو اکٹھا کیے رکھا ماضی میں وہ تو کیے رکھا, لیکن وہ ساری چیزیں اب بیک ٹریک کر گئی ہیں. لوگ اب نہیں اس طرح سپورٹ کرتے. لوگ کہتے ہیں یار یہ جب ان کا دل کرتا ہے یہ چیزوں کو اٹھا لیتے ہیں, جب دل کرتا ہے چیزوں کو نیچے گرا دیتے ہیں, اور جب دل کرتا ہے یہ کہہ دیتے ہیں کہ ہاں جی مودی کا یار غدار ہے, جب دل کرتا ہے یہ جب بھی ڈال لیتے ہیں. تو لوگ اب تھوڑا سا پولیٹیکلی اویئر ہو گئے ہیں سوشل میڈیا کی وجہ سے, مین اسٹریم میڈیا کی وجہ سے. سو اب جو گورنمنٹس کو جو پالیسی کرافٹ کرنی ہے, وہ جو گورنمنٹ کو جو پلان تیار کرنے ہیں وہ اس طرح نہیں کر سکتے جس طرح ماضی میں تھا کہ جب مرضی عوام کو بیوقوف بنا دیا. اب کیونکہ جیسے کہتے ہیں نا وہ جو پولیٹیکلی کریکٹ سٹیٹمنٹ دینے سے آپ چیزیں بہتر نہیں کر سکتے. لوگ اب بڑے سمارٹ ہیں, لوگ سمجھتے ہیں چیزوں کو کہ انہوں نے چیزوں کو کس طرح آگے لے کے جانا ہے یا کس طرح ماحول جو ہے ایک فیوچر کس طرح کرافٹ کرنا ہے. سو اگر آپ ٹائم اینڈ اگین لوگوں کو ماموں بنائیں گے, آج مجھے بات بتائیں, میں حیران ہوں اس چیز سے کہ سارا انڈیا کھڑا ہو گیا, لیکن پاکستان میں کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ جو ہنڈائی کے ساتھ کیا ہوا ہے یا جو ہے وہ وہاں پہ کشمیر میں کیا ہوا ہے. یہ چیزیں یہاں پہ ڈسکس ہی نہیں ہوئی, کسی بندے کا کوئی سٹیٹمنٹ ہی نہیں آئی. ہم سمجھتے ہیں بیچارے ہنڈائی والے جو ہوگے وہ کہیں گے یہ تو ہمارے اچھے سپورٹر ہیں, ہم ان کے لیے بول رہے ہیں, ہم ان کے لیے کھڑے ہوئے, لیکن یہ تو ان کے تو منہ سے ایک زبان سے لفظ نہیں نکلا. سو میرے نزدیک انڈین جو سوسائٹی, اسٹیٹ, گورنمنٹ, میڈیا, اس نے بڑا سنکرونائزڈ پلے کیا ہے. اور یہاں پہ جو سوچ اور فکر تھی کہ ہم نے, وہ تو اس وقت انجانے نہ انجانے میں ہنڈائی نے بات کر دی, لیکن وہ غریب پھنس گئے. اب ان کو کون جو ہے وہ جواب دے اور ان کی کون جو ہے وہ سنے. دس از ویری انٹرسٹنگ اینڈ دس ٹرینڈ نیڈس ٹو بی آبزروڈ ویری کیئرفلی.